कहते हैं कि बेहुरमती कर रहे हैं उनके क्या कहते हैं कि तहकीर के मुर्तकब हो रहे हैं। तो हम 24 घंटे फैसला होने के बाद, फैसला तकरीबन 10-11 बजे तक हो गया था कल, उसके बाद उनकी जो कन्फाइनमेंट है वो हमारे नुक्ता नगाह से अब से भेजा है और इंतहाई जो है जबर और नायली और बर्बरियत का इज़हार है, जिसकी हम भरपूर तौर पे मज़म्मत करते हैं। और हमारा ये मुतालबा है ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट से कि अपने इस फैसला की इस कदर वाज़ेह वायलेशन का वो नोटिस ले, इस तौहीन का वो नोटिस ले और उसके मुर्तकब जो अफराद हैं उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई करे, तौहीन अदालत की कार्रवाई करे। दूसरा जो आज आपसे कहना है कि जो हमारा पहले से अनाउंस शुदा प्रोग्राम है, वो प्रोग्राम क्या था? प्रोग्राम बेसिकली आप सारों को पता है कि ये मूवमेंट शुरू होने की बुनियादी जो वजह बनी वो यहाँ का जो क्या कहते हैं एक मजहबी एलिमेंट है, जो मजहबी मुनाफरत और इश्तियाल का फैलाने का बायस बना, जिन्होंने हमें कत्ल और क्या कहते हैं कि मार देने की धमकियाँ दी। फिर जो असला लेकर यहाँ मसल्ला टेररिज्म किया गया, उसके खिलाफ था कि उन जो कल्प्रेट्स हैं उनके खिलाफ जो FIR दर्ज की जाए। वो हमारा बुनियादी नुक्ता था है। साथ ही ये ऑर्डिनेंस जारी हो गया जो ज़बाबंदी का ऑर्डिनेंस था, इसकी मनसूखी के लिए हमने वो किया। दरमियान में हमारे साथियों को गिरफ्तार कर लिया गया। तो अब हमारे जो फौरी तौर पे तीन मुतालबात हैं। एक ये कि ऑर्डिनेंस मनसूख किया जाए, मतली फर्जी वक्ती बात है। हुक्मरानों ने अपनी नायली को, अपनी जहालत को, अपनी क्या कहते हैं कि अपनी इंतहाई बेशर्मी को छिपाने के लिए सुप्रीम कोर्ट की आड़ में जो है पनाह ली है। सुप्रीम कोर्ट के पीछे जो है छुप कर जो है उन्होंने इस तहरीक को कंफ्यूज करने की कोशिश की है, जिसकी हम भरपूर मजम्मत करते हैं। मतली हमारा ना मुतालबा था ना है, हमारा मुतालबा मुकम्मल तौर पर इसकी मनसूखी का है। जब तक ये काला कानून मनसूख नहीं होता, कोई तरमीम नहीं, कोई उसमें तब्दीली नहीं, मुकम्मल तौर पे कहते हैं कुली तौर पे ये जो ऑर्डिनेंस जारी हुआ 30 अक्टूबर को, इसको मुकम्मल तौर पर मनसूख करने का जब तक और जो है वो नहीं होता, क्या कहते हैं इसको वापस नहीं लिया जाता, तहरीक तसलसल के साथ जारी रहेगी। जब तक उन कल्प्रेट्स को जिन्होंने वहशत और बर्बरियत की यहाँ जो है एक बाजार गर्म कर रखा है, जिन्होंने जो है लोगों को मजहबी बुनियादों पर तकसीम करने के गुनूने और गंदे अमल की यहाँ तरह डाली है, एजेंसीज के कहने पर, मुक़्तदिरा के कहने पर, एस्टेब्लिशमेंट के कहने पर लोगों को बम लड़ाने के लिए जब तक उनके खिलाफ कानून के मुताबिक अमल नहीं होता, उनके खिलाफ कार्रवाई नहीं होती, उनको गिरफ्तार नहीं किया जाता, उन्हें करार वाक़या सजा नहीं दी जाती और इस तरह के बोधे और शरंगे जो मुनाफरत फैलाने वाला जो प्रोपेगेंडा है, जो सोच है, उसको नकेल नहीं डाली जाती, हमारी जिदोजहद जारी रहेगी। और जब तक जो है हमारे दोस्तों को इस काले कानून के तहत जो गिरफ्तार किया गया, उनको जो है उनके हक आज़ादी, हक इज़हार से महरूम किया गया, उनको रहा नहीं किया जाता। और ये जो फेक किस्म की FIR हैं जो आज खुद खत्म हो गई हैं जब ये काला कानून मनसूख हुआ, इनको वापस लपेटा नहीं जाता, तब तक हमारी जिदोजहद जारी रहेगी। हमारी जिदोजहद तब तक जारी रहेगी जब तक जो हमारा मुतालबा था, मुतालबा है, अवामी हकूक तहरीक के दौरान मुतालबा रहेगा, वो ये कि ये जो नाजायज जालमाना मरात हैं हुक्मरान अशराफिया की, जुडिशरी की, ब्यूरोक्रेट्स की, ये जो पॉलिटिशियंस हैं नाम उनको खत्म नहीं किया जाता। मैं कहता हूं बेशर्मी की भी कोई हद होती है। पिछले 1.5 साल से ये तहरीक चल रही है कि ये जालमाना मरात खत्म की जाए, जो 29 अरब से भी तजावज कर गई पर ईयर, जो लोगों के खून पसीने की कमाई है, लोगों के दाम, लोगों के जो टैक्सेस की देन है,
اس کو ختم کیا جائے. اس کو ختم کرنا تو دور کی بات, 6 ماہ پہلے کہا گیا کہ کوئی سو کال جوڈیشل کمیشن بنے گا. وہ آزاد کشمیر ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کو کہا گیا, آج تک وہ جوڈیشل کمیشن نہیں بنا. لیکن میں کہتا ہوں وہ جوڈیشل کمیشن بننا بھی اس نے کچھ نہیں کرنا تھا, اس لیے کہ سب سے زیادہ مراد یافتہ یہ جوڈیشری ہے. ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ کے ججز ہیں. وہ کہتے ہیں کہ جی کیا کہتے ہیں اس کو, دودھانیاں رکھ گیا کانے بلا رکھنا. بھائی بات یہ ہے کہ وہ جو دودھ جو ہے اس کو یہ ایلیٹ کلاس جو سو کال جوڈیشری سالوں سے پی رہی ہے, ہمارا خون چوس رہی ہے, اس پہ مشتمل جوڈیشل کمیشن نے کیا کرنا جو بنا ہی نہیں. 6 ماہ سے زائد عرصہ ہو گیا, جو بنے گا بھی نہیں. اور میں جو کہتا ہوں بے شرمی کی بھی حد ہے, بے حیائی کی بھی حد ہے. اس ساری کو عبور کر دیا گیا. ابھی پاکستان میں سپریم کورٹ کے ججز کی ناجائز ظالمانہ برات میں اضافہ ہوا تو آپ کے سو کارڈ سپریم کورٹ نے یہ خط لکھا کہ ہماری اس میں وہ اضافہ کہ جو لاکھوں میں, اس تفصیل میں نہیں جانا چاہتا. پہلے ہی آپ لاکھوں میں جو ہے 15 20 لاکھ آپ تنخواہ لے رہے ہو. آپ 500 لیٹر جو ہے پر منتھ آپ پیٹرول لے رہے ہو. آپ سارے یوٹیلیٹی بلز جو ہے وہ آپ کو مفت ہیں. آپ گھروں اپنوں میں رہتے ہو, ہاؤس رینٹ لے رہے ہو. آپ سرکاری گھروں میں رہتے ہو, آپ ہاؤس رینٹ لے رہے ہو. یہ صرف ججز کی بات ہی نہیں, یہ بیوروکریٹس کی بات بھی ہے, یہ نامناد پولیٹیشنز کی بات بھی ہے. کس دنیا میں, کس ملک میں جو ہے اسمبلی ممبران کو پینشن دی جاتی ہے؟ 2.5 ضلع ہیں اور 2.5 ضلعوں میں جو ہے 38 وزیر ہیں. محض 50 لاکھ آبادی ہے, 38 سے اوپر وزیر ہیں, 53 کا ایوان ہے, 38 وزیر اور پتہ نہیں کتنے مشیر. لوٹ سوٹ کی بھی کوئی حد ہوتی ہے. میں لوگوں آپ سے یہ کہنا چاہتا ہوں, اگر آپ بطور انسان زندہ رہنا چاہتے ہو, اس ناانصافی اور جبر کے اس سماج کو بدلنا چاہتے ہو, تو آپ کو باہر آنا ہوگا, کھڑا ہونا ہوگا, ننگی تلوار بننا پڑے گا اس ظالمانہ نظام کے خلاف, اس کے محافظین کے خلاف, اس کے بینیفیشریز جو ہیں ان کے خلاف. یہ ہے وہ بنیادی نقطہ. آپ کی آپ کو ساری جو ریلیف مل سکتی ہیں وہ تبھی ملیں گی جب یہ ظالمانہ استحصالی نظام ختم ہوگا. جب یہ مراد کا یہ جو ہے نا, یہ جو جس کو کہتے ہیں کہ یہ جو پنڈورا باکس, اس کو بند کیا جائے گا. ساتھ ہی میں یہ بھی کہنا چاہتا ہوں کہ وہ جو عوامی حقوق کی تحریک تھی ہے, اس میں 3 لوگ شہید ہوئے ہیں مظفر آباد میں. ان 3 کا قاتل کون ہے؟ ہم جو ہے اس پہ چپ سادھ کے بدترین غداری کے مرتکب ہو رہے ہیں شہیدوں کا اس مقدس خون کے ساتھ. ظالموں جواب دو, خون کا حساب دو, ظالموں جواب دو, خون کا حساب دو. بدماش ریاست بول ذرا, بدماش ریاست بول ذرا. میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ اگر ان سے ہمیں یتی برابر کی وہی وفا ہے, اس مقدس جد و جہد کے ساتھ ہماری جد و جہد سنسیئرٹی پہ مبنی ہے. ہم اس غلامانہ و ظالمانہ سماج کو بدلنا چاہتے ہیں. ہم اس جبر کے بندہ کو جو غلامی کا ہمارے گلے میں ڈالا گیا ہے, اس کو اتار کر پھینکنا چاہتے ہیں. تو پھر ہمیں شہیدوں کے اس خون کا حساب لینا ہوگا, اور ہمارا یہ مطالبہ ہوگا کہ ان کے جو قاتل ہیں, جو ذمہ داران ہیں, ان کے خلاف FIR درج کرو. یہ کیا بات ہوئی؟ رینجرز نے بندے مارے, ہم چپ ہو جائیں؟ یہ کیا بات ہوئی؟ رینجرز نے ہمارا خون بہا, ہم چپ ہو جائیں؟ یہ کیا بات ہوئی؟ ہماری دردی سرخ خون سے لالازار ہو گئی. ہم جبر کا بندھن دیکھ کر ہم مذہب پسندانہ خاموشی اختیار کر لیں؟ نہیں, ہم نے FIR ان کے خلاف FIR کے مطالبے
होती जब यह इनकलाब आएगा, जब ये जबर का बंधन टूटेगा, जब यहां से गासब काबज वापस जाएंगे, तब हम उनके खिलाफ एफआईआर के, मुझे यकीन है हम पहले ही उनके खिलाफ एफआईआर करवा कर उनको, अगर हमारी जुड़त होती है, हमारा जज्बा जो है वो कायम रहता है, हम मसरतों का शिकार नहीं होते, हम मरफ्तों का शिकार नहीं होते, हम कमहिम्मती और बुज़दिली का मुजाहरा नहीं करते। एफआईआर दर्ज होगी, उनके खिलाफ कार्रवाई होगी, लेकिन अगर हम मसरत पसंदी की आखिरी हदों को भी छू जाते हैं, हमारी आने वाली जनरेशन की आवाज़ मौजूद रहेगी, मौजूद रहनी चाहिए, वो उसका इंतकाम लेगी। और हमने हर सूरत, और अगर हम लोगों, मैं आपको बताना चाहता हूँ जो बात समझने की है, अगर हमारा यही मसरत पसंदाना रवैया रहा, कल 3 मरे, कल 300 मरेंगे आने वाले कल, उन 300 को बचाना चाहते हो तो अपनी आवाज को तोड़ना और ताकतवर बनाना होगा। तो मैं अगली जो बात आपसे कहना चाहता हूं वो ये कि हमारा, मैं गमान गालिब है, मैं आपसे कहना चाह रहा हूं, क्योंकि यहाँ बड़ा चूहे बिल्ली का खेल खेला जाता है, यह सब कुछ कंट्रोल और स्पॉन्सर लगता है मुझे, लेकिन जो गमान है, गालिब है कि आज रात किसी वक्त जो है ऑर्डिनेंस वापस हो जाएगा, ये कैदी हमारे रहा हो, जो गिरफ्तार शुदगान है, ये रहा हो जाएंगे। अगर नहीं होता, और अगर होता भी है, तब भी हमारा जो शेड्यूल प्रोग्राम है, मैंने पहले कहा था, हमने तो इनको 16 नवंबर को, हमने इनको 10 दिसंबर की तारीख दी थी, जल्दी उन्हें थी। अभी मैं ग्राउंड में भी तो अपने आभार से कह रहा था, हमने तो ये सब कुछ जो जलसे जुलूस शुरू हुए, ये तो 10 के बाद शुरू करने थे, उन्होंने हमारे काम को आसान कर लिया। हमें जो है करिया मल्ला मल्ला गांव गांव जाना पड़ता लोगों को अपनी बात पहुंचाने के लिए, लेकिन ये उन्होंने हमें गिरफ्तार किया, हम पे तशद्दुद किया। 19 को यहाँ बदतरीन तशद्दुद हुआ, 22 को जो है कोटली में तशद्दुद हुआ, दीरकोट में तशद्दुद हुआ, 20 लोग गिरफ्तार हुए, बदतरीन और नंगा तशद्दुद हुआ। हमारी आवाज करिया गाँव अल्लाह मल्ला पहुंच गई। अब जो है 10 को आप यकसू होकर सारे यहाँ जो मौजूद हो वो, और जो यहाँ मौजूद नहीं हो, 10 के लिए आलमी हुकूक, इंसानी हुकूक का जो आलमी दिन है, उसके लिए यकसू होकर काम कीजिए, और ज्यादा से ज्यादा तादाद में लोगों को हर जगह, हर इलाका में, हर मल्ला में बाहर निकालिए, सरापा एहतजाज बनिए। बैरून मुमालिक हमने बिलखुसूस 2 जगहों पर पहले भी हम कह चुके हैं, बरतानिया में, ये लंदन में जो इनका हाई कमीशन है उसके सामने मुजाहरा होना है, वाशिंगटन में इनके उसके सामने मुजाहरा होना है। बाकी फिलहाल अभी हम 10 के बाद अगले मामलात वो करेंगे, और बाहमी मुशावरत के बाद 10 के बाद हमने 1 अव्वल का जो ऐलान किया था, उसको मजीद जो है क्या कहते हैं, बाहमी मुशावरत के साथ, यानी कंक्रीट बेसिस पे तरतीब देकर 10 को हमने उसका बाज़ाब्ता उसकी लॉन्चिंग करके उसके हवाला से अपनी इस तहरीक को मुनज़्ज़म कर रहे हैं। तो मैं आखिर में आपसे फिर कहना चाहता हूं कि 10 को आपने भरपूर वो करना है। हाँ, मैं इस ऑर्डिनेंस, ये आपका हक था, आपका क्रेडिट है, आपका क्रेडिट है। 16 नवंबर को जिस ऑर्डिनेंस को आपने यहां आग लगाई, जिसकी धूल आपने आसमान तक पहुंचाई, वो राख उड़ गई। मैंने कहा उसके बाद ऑर्डिनेंस लाई, उसके बाद फिर आपने पाकिस्तानी मकबूजा कश्मीर के कैरिया में, हर बड़े शहर में उसकी रात भी उड़ाई, उसको पांव तले भी रोदा। ऑर्डिनेंस लाई नहीं, ऑर्डिनेंस है ही नहीं। मैंने पिछली बार कहा था कि ये रोज आप हमारे साथों जूते खा रहे हो, ये आपका मुकद्दर है, आपके लिए जो है क्या कहते हैं, आपकी इज्जत इसी में, इसको वापस वो नहीं लेते, हम हर रोज ऐसा करते रहेंगे। अब भी जो मैं कहना चाह रहा हूं कि ऑर्डिनेंस ना कल हमारे लिए मसला था, ना आज मसला है, ना आने वाले कल मसला होगा, लेकिन मैं जो कह रहा था, आप वो लोगों को
जिन्होंने सबसे पहले मुहस्सर और ताकतवर आवाज उठाई और वो आग की तरह पाकिस्तानी जम्मू कश्मीर में फैल गई, बैरून मुल्क फैल गई। ये क्रेडिट सिर्फ और सिर्फ आपका क्रेडिट है, इस पे आपका हक है। आप सब चुप से, वो कहते हैं ना, जुर्रत के मीज़ान पर तना सच और झूठ को तोड़ रहे हैं। ऐसा नाटो, सब चुप हैं, हम बोल रहे हैं कि सब चुप थे, सब चुप थे, सब चुप थे, हम बोले। इसके बावजूद मैं उन सारों को, बार काउंसिल आजाद जम्मू कश्मीर को, सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन को, बार एसोसिएशन जो डिस्ट्रिक्ट की सतह की है उनको, तहसीलों की सतह की उनको, यहाँ मौजूद अंजुमन ताजरान की दोनों जो यूनियन हैं उनको, क्या कहते हैं, कोटली में जो अंजुमन ताजरान के सदर साहब हैं, उनको, यहाँ तक के रवायती रुश्ती मफादात की पॉलिटिक्स करने वाली जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं, उनके बाद जुमा को जिन्होंने इसको काला कानून का, और हर उस आवाज को जो इस काले कानून के खिलाफ उठी, जिसने इसको काला कानून का घर बैठ के इसको कंडम किया, चौकों चौराहों में आके कंडम किया, दुकानों में होटलों में बैठ के कंडम किया, या जहां तक भी मैं कहता हूं कि अपने दिल में इसके खिलाफ बुरा जाना, मैं उन सारों को खराज तहसीन पेश करता हूं अपनी तरफ से और जम्मू कश्मीर के तमाम काम परस्त तरक्की पसंद दोस्तों की तरफ से। ठीक है ना जी, आप भी पे, और उन सारों का शुक्रिया भी अदा करता हूं। लेकिन एक बात कि बिल्ली के गले में घंटी कौन बांधेगा? ये घंटी आपने बांधी, ये सिर्फ और सिर्फ आपका क्रेडिट है। हम उन सारों का मैं कहता हूँ, वो जो एक्शन कमेटी है उनका, जो बाकी लोग हैं उनका, तमाम सारों का शुक्रगुजार हूँ। तमाम सारों को इस हवाला से कि किसी वजह से भी सही, 24 जुल्म के खिलाफ बोला, जबर के खिलाफ बोला, वो हमारा नेचुरल लड़ाई, और जो हमारा नेचुरल लड़ाई है वो हमारे लिए काबिल तकरीम। अब जो कहा ना मकबूल भट्ट शहीद ने कि जिदोजहद की कसौटी क्या है, वो हक व बातली को वो नहीं करती, सिर्फ उनको बेनकाब नहीं करती, वो मुनाफिकीन को भी बेनकाब करती। तो जिदोजहद के इस अमल मकबूल भट्ट की जो बातें हैं ना, जो उन्होंने, उनके अक़वाल, उनकी फिक्र, उनकी सोच, वो हमारे लिए जो है राहबरी और रहनुमाई का काम देती है, और जो है वो ऐसा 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 सच बन के सामने आती है कि हमें इस पे फख्र होता है। हमारा दिल इत्मीनान और सुकून महसूस करता है कि हमने ऐसे सच्चे खरे और दूरंदेश आदमी को अपना लीडर माना, कि जिसे 40 से ज्यादा साल हो गए शहीद हुए, 50 साल पहले उसने बात की, वो बात आज भी हर बार दुरुस्त साबित हो रही है कि जिदोजहद के इस अमल में हमारे अपने अंदर और बाहर जो मुनाफिकीन हैं वो भी बेनकाब हो रहे हैं। तो मैं आपसे जो कहना चाह रहा हूं, मैंने ग्राउंड में भी आपसे बात की थी कि सारे दूध के धुले ही नहीं होते, इंसान हैं, खामियां, कोताहियां, नाअहलियां सारों में मौजूद हैं। लेकिन ये कि आप जो लोग हो, जी ज़हनी और फिक्री तौर पे क्लियर हो, नजरियाती तौर पे क्लियर हो और कमेंटेड हो, आप इन चालबाजियों से, आप इस आजाद ख्याली और बेरा रवि जो है, जो हमारी सबों में भी बहुत हद तक दर कर चुकी है, इससे मायूस नहीं होना आपने, इससे बददिल नहीं होना आपने। ये आपको कुंदर बनाने का काम कर रही है। आपने इससे बाहर निकलकर, इससे बम लड़कर अपने आप को मजबूत बनाना है और अपनी तहरीक को, अपनी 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 नजरियाती जो सोच है उसको एक आलमगीर सच्चाई के तौर पर मनवा कर जो है उसको फरायाब कराना है। तो उसमें मैं यही कहना चाह रहा हूं कि आप अपनी जुर्रत को, अपनी यकजहती को, अपनी बाहमी अंडरस्टैंडिंग को, छोटी छोटी बातें हर जगह होती हैं, यहां भी होंगी, एक डिसिप्लिन के अंदर रहने वाले लोगों में होती हैं, बहुत हद तक हैं। उन सारों को उससे वो करके
آپ نے جو ہے اس جڑت کو مضبوط، ہم رہیں یا نہ رہیں، اب جو جڑت کا یہ جو عمل شروع ہو گیا ہے اس کو پایہ تکمیل تک پہنچانا ہے، اور اسی جڑت کے عمل کے ساتھ جو ہے اپنے نظریے، اپنی فکر کی فلاح کے لیے آپ نے جو ہے اپنی جدوجہد کو آگے بڑھانا ہے۔ اور آخری بات جو میں کہنا چاہوں گا ان سے، جو طاقتور ہیں، قابض ہیں، جو توڑنا چاہتے ہیں، جو ابہامات اور کنفیوژن پیدا کروا رہے ہیں، بڑا واضح دو ٹوک پیغام دینا چاہتا ہوں، بھول جائیے یہ بات۔ آپ کا 50 سال کا تجربہ ہے، نہیں وہ پچھلے 20-30 سال سے آپ مسلسل لگے ہو، آپ ہمارے اعصاب کو کمزور نہیں کر سکے اور نہیں کر سکو گے۔ آپ کچھ بھی کر لو، آپ جبر، تشدد، ظلم، تحریش، تقریب، لالچ کہ جتنے بھی آپ کے ہتھیار ہیں وہ سارے استعمال کر لو، ہم تنہا بھی رہ گئے، ہم ان چوکوں چوراہوں میں کھڑے ہوں گے۔ آپ ہمارے بازو کاٹ سکتے ہو، آپ ہمارے ہاتھ کاٹ سکتے ہو، آپ ہمارے جسم و جان کے ایک ایک اعضاء کو ہم سے جدا کر سکتے ہو، لیکن آپ ہمارے دل کو، آپ ہمارے دماغ کو، آپ ہماری روح کو فتح نہیں کر سکتے اور نہیں کر سکو گے۔ ہماری روح، ہمارا دل، ہمارا دماغ، ہماری سوچ آپ کو یہاں ان چوکوں چوراہوں میں، کھیتوں کھلیانوں میں، میدانوں میں، بیابانوں میں عبرتناک شکست دے گی، اور آپ کا یہ جو غاصبانہ و جابرانہ قبضہ ہے اس کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے یہاں سے ختم کروائے گی۔ اس لیے آپ بھول جائیے آپ کی ساری سازشیں، آپ کے سارے پروپیگنڈے، آپ کی ساری نفرتیں، وہ ہماری جوتے کی نوک پر، اور اگر فار دا ٹائم بینگ کہیں یہ کچھ پریویل کر بھی جاتا ہے پھر بھی ہم نے ہمت نہیں ہارنی۔ اور میں آپ سے بھی کہنا چاہتا ہوں، جس ننگے اور گنونے انداز میں ہماری نیشنلزم کی جو سوچ جو ہے ابھر رہی ہے، اس کو دھندلانے کے لیے، اس کو کنفیوز کرنے کے لیے ہم لوگوں میں ایک بھیانک بےہودہ پروپیگنڈا ہو رہا ہے۔ اسٹیبلشمنٹ کی سطح پر، ایجنسیز کی سطح پر ان کے تنخواہ دار ایجنٹس جو ہیں، جو یہاں کیریت پھیلے ہوئے ہیں، ان کی طرف سے اس کا شکار نہیں ہونا، اور کہیں حوام کا وہ نہیں ہونا، کیا کہتے ہیں، کہیں کنفیوز نہیں ہونا۔ اگر آپ کنفیوز ہو گئے تو وقتی طور پر شاید ہمیں پسپائی ہو جائے، لیکن میں آپ کو یہ بھی بتانا چاہتا ہوں ویکیوم کبھی نہیں رہتا۔ آپ کنفیوز ہو کر ویکیوم کریٹ کرو گے، پیچھے سے جوان آئے گا وہ ویکیوم فل کر لے گا، اور وہ بڑا تازہ دم ہوگا۔ اور یہ میں ان کو بھی کہنا چاہ رہا ہوں، وہ جو نوجوان پیچھے کھڑا ہے، جو کالجز اور یونیورسٹیز میں ہے، جو محنت کش ہے، جو استحصال زدہ بندہ ہے، وہ جسے سب کچھ دیکھ رہا ہے، وہ آپ کی چال بازیاں، آپ کی چالاکیاں، آپ کی مکاریاں، وہ جب منظر عام پر آئے گا تو آپ کے یہاں دن جو پہلے گنے جا چکے ہیں وہ مزید گنے جائیں گے اور مزید مختصر ہوں گے۔ اس لیے آپ سے میری استدعا ہے، آپ سے تمام نیشنل پروگریسو ورکر سے، لیڈر سے، کہ وہ ایجنسیز کے جو اسپانسرڈ تنخواہ دار ایجنٹس ہیں، ان کی اس مراد یافتہ استحصالی نظام کے بینیفیشریز کی، یا اس روایتی سیاست کے جو بینیفیشریز ہیں، اعلی کار ہیں، ان کے پھیلائے ہوئے ابہامات، ان کے پھیلائے ہوئے ذہنی الجھن یا الجھاؤ کا شکار نہیں ہونا، اپنے آپ کو یکسو رکھنا ہے، اپنی صفوں کو منظم کرنا ہے، اپنے اندر مزید یکجہتی اور ہمانگی پیدا کرنی ہے۔ تو آخر میں آپ کو پھر اس پہ مبارکباد دینا چاہوں گا کہ آپ انتہائی مختصر نوٹس پر اکٹھے ہوئے، بھرپور طور پر اکٹھے ہوئے، بھرپور آپ نے جوش و جذبے کا مظاہرہ کیا، دس کو اس سے ہزارہ گنا زیادہ ہونا ہوگا۔ اور ابھی اگر آج رہا نہیں ہوتے ہمارے دوست، کر رہا ہوتے، آپ جو ہے ویجیلنٹ رہیے گا، اگر کر رہا ہوتے ہیں، پکشو رہا ہوتے ہیں، آپ آئیے گا، بھرپور طریقہ سے آئیے گا، اپنے فلیکس کے ساتھ آئیے گا،
اپنے سلوگنز کے ساتھ آئیے گا, اپنے نظریے کے ساتھ آئیے گا, اپنی فکر کے ساتھ آئیے گا, ان کو ویلکم کیجئے گا اور فتح یابی کی طرف بڑھنے والے قدموں میں سے ایک پہلا قدم جو ہے اس دھرتی میں آگے بڑھائیے گا. شکریہ جی, بہت بہت شکریہ.